कितनी करीम ज़ात है जिहड़ी इन्हां कीड़ियां दी तादाद नूं जाणदी कितनी मैं इल्म दी बात करूं कितनी करीम ओ ज़ात है जिहड़ी इन्हां कीड़ियां दी तादाद नूं जाणदी है ते मेरे मौला फरमान लगे नहीं इंज ना कह ये कह कि कितना ओ करीम रब है जिहड़ा इन्हां दा राज़िको खालिको मालिक है सुभान अल्लाह खालिको मालिक है आखिया मौला दुनिया च है कोई ऐसा जिहड़ा इन्हां दी तादाद जानदा होवे ते मेरे अली कहन लगे तादाद दी गल ना कर एक दुनिया दे विच ऐसा शख्स भी मौजूद है जेड़ा इन्हां दी तादाद ही नहीं इन्हां च नर किन्ने ने मादा किन्ने ओ भी जानदा है आखिया मौला कौन है आखिया मैं अली सुभान अल्लाह माशाअल्लाह मैं अली हां जेड़ा इन्हां दी तादाद नु नहीं इन्हां च ए भी जानदा है कि नर किन्ना ने मादा किन्ने ने कादे वास्ते क्योंकि मेनू ए मोहम्मद ने इल्म अता फरमाया सुभान अल्लाह माशाअल्लाह मेरे नबी ने इल्म फरमा दिता है इस करके मैं इस हर इल्म नू जानदा हां ताही ते अज तलक लोग जेड़े उस वक्त मौजूद सन मेरी आखिरी गल और मैं तेरे को इजाजत चाहांगा तुसी जे गलबन थके हो या नहीं यकीन जानो कि ए पहाड़ एक ऐसा पढ़ना और ए अल्लाह दी अता और यार दी निगाह तो अलावा कुछ भी नहीं मैं कुछ नहीं था माशाअल्लाह बच्चा सुना रहा था जब तक बिके न थे कोई पूछता न था क्या बात है मैं कुछ नहीं था जब तक मेरे बाप ने मुझ पे नजर करम नहीं की सुभान अल्लाह तो मुझे पता चल गया क्या पता चला कि मेरे बाप का नाम था मदद अली शाह आज चलक जब मेरी मदद अली से आती है मुझे कमी नहीं रहती सुभान अल्लाह माशाअल्लाह तो इसलिए बताना चाहता हूँ क्या मिसाल के तौर पर अगर मैं यहाँ बैठा हूँ कोई इंसान मुझसे अदावत रखे कोई इंसान मुझसे अदावत तो खड़ा हो मेरे बेटो आगे आ जाओ कोई बात नहीं लंगर की बारी आएगी इंशाल्लाह परेशान ना हो ये रिज़्क जो मैं दे रहा हूँ इल्म का ये इल्म वालों के लिए जो पेट वाले हैं उनको पेट वालों का मिलेगा सुभान अल्लाह इंशाल्लाह क्या शान है जी सरकार तो यकीन जानो बात कर रहा हूँ कि मेरे मौलाए कायनात वो हैं जिनके लिए मेरा नबी कह रहा था कि ए अली तू और मैं एक खून से हैं लहमों का लहमी है जिस्मों का जिस्मी है दमों का दमी है तो पता चल रहा था कि यहाँ तक नारा नहीं लग रहा अल्लाह का नारा और अल्लाह के रसूल का नारा फरिश्ते भी लगा रहे थे और अली का भी लगा रहे थे सुभान अल्लाह नारे तकबीर नारे मेरी आखिरी बात मैंने कहा मैं इजाजत चाहूंगा कि मेरे मौलाए कायनात अली मुर्तज़ा की शान इतनी बराउल बरा है मेरे नबी ने बनाई है मेरे अल्लाह ने बनाई है कि तारीफ करते जाए तो सारी रात बसर हो जाए उनकी तारीफ खत्म न हो तो बताना चाहता हूँ कि मेरे मालिक ने हुक्म अली क्या फरमाया कहा कि जब तुम इसके चेहरे को देखना तो मेरी इबादत होगी जब तुम इसका जिक्र करना मेरी इबादत होगी और यहाँ तक नहीं बात रुकी कहा जब इसकी औलाद का जिक्र करोगे तभी मेरी इबादत होगी सुभान अल्लाह और औलाद का जिक्र करने के लिए क्या मकाम दिया कहा आना मदीनतुल इल्मुन अलीयुन बाबुहा और मन कुंतुम फहाजा अलीयुन मौला जिन जिन का मैं मौला उनका अली मौला मौला का मानी होता है खबर देने वाला जब आखिरी हज करके मेरा नबी वापस चलाना तो हुम्मे गदीर का मकाम आया तो अल्लाह ने कहा ए नबी जो मैंने तुम्हें पैगाम दिया है इन लोगों तक पहुंचा दे अब मेरा नबी खामोश थे दूसरी मर्तबा जिब्राइल अलैहिस्सलाम आए जब ना पहुंचाया तीसरी मर्तबा आए कहा अगर पैगाम नहीं पहुंचाओगे तो मैं खुद जिब्राइल से कहूंगा वो पहुंचाएगा तो मेरे नबी ने कहा रुक जाओ अल्लाह कहता है रुक जाओ तमाम सहाबा किराम रुके और कहा मिंबर बनाओ क्या बनाओ
منبر بناؤ. کہا منبر تو مدینے میں ہے یا مکے میں ہے؟ تو کہا اونٹوں کے پلانے اتارو اور منبر بناؤ. مالک کیا کر رہے ہیں؟ کہا اللہ کا حکم آ گیا. کیا آ گیا؟ کہا ان کو بتاؤ کہ من کنتم فہذا علی مولا، جن جن کا میں مولا ہوں ان کا علی مولا ہے، علی مولا ہے. تو جب ہم مولا کہتے ہیں تو یقین جانو کئی ایسے جی مولوی ہیں جن کو تکلیف ہو جاتی ہے. تو سننا ذرا بھائی، جب تمہاری بات آئے تو خطیب محفل میں جب تم خطاب کرنے کے لیے آؤ تو تمام لوگ کہتے ہیں حضرت مولانا خالد محمد خالد. تو تمہارے ساتھ مولانا لگ گیا تو علی کو مولانا کہہ دیا، تمہیں کیوں تکلیف ہوتی ہے؟ اصل کیا بات ہے کہ مولا کا مطلب نہیں سمجھتے. مولا کا مطلب ہے خبر دینے والا. تو میرا محمد بتانا چاہتا تھا کہ جو خبر اللہ کی میں دے رہا ہوں، آج کے بعد میں دنیا فانی سے چلا جاؤں گا. میں تمہیں نظر نہیں آؤں گا. میں جسے چاہوں نظر آ سکتا ہوں، میں حاضر و ناظر ہوں، لیکن تمہیں نظر نہیں آؤں گا. اور جب تم مولا کی خبر لینا چاہو تو علی کے پاس آ جانا، یہ خبر دے گا. سبحان اللہ، یہ خبر دے گا. تو پتا چلا اگر رب کی خبر لینی ہے تو علی کے در پر آنا پڑے گا، آنا پڑے گا. تو میرے مالک نے مولا امام حسین کے بارے میں کہا تھا کہ اگر نماز اتنی اعلیٰ ہوتی، اتنی اعلیٰ ہوتی تو میرا حسین نماز میں کندھے پر نبی کی سواری نہ کرتا. محمد اللہ کا رسول، اللہ کی بندگی میں سامنے خدا ہے. کیونکہ میرا نبی کہتا ہے میں تب تک سجدہ ہی نہیں کرتا جب تک میں خدا دیکھتا نہیں. اب رب سامنے ہے، میرا نبی سجدے میں ہے اور میرا حسین کاندھوں پر سوار ہے. کہاں سوار ہے؟ سجدے پر. تو میرا خدا میرے نبی کو کہہ رہا تھا اے محمد اب سجدے سے سر نہ اٹھانا. مالک کیوں؟ میں تیری بندگی میں ہوں. کہا میرے حسین کو دیکھ لیا ہے، حسین تجھ پر سوار ہو گیا، اب حسین نہ گر جائے اس لیے سجدے سے سر نہ اٹھانا. اب سجدے سے سر نہ اٹھانا. اب میرا نبی سجدے میں ہے، حسین سوار ہے، حسین سوار ہے. تو تمام صحابہ دیکھ رہے تھے. جب نماز سے فارغ ہوئے نا تو میرے حضرت ابو بکر نے کہا کہ اے نبی، اے میرے آقا، اے میرے مولا، سواری کتنی خوبصورت تھی. کہا تجھے سواری نظر آئی، سوار نظر نہیں آیا؟ تجھے سوار نظر نہیں آیا؟ سوار تو حسین جیسا ہو تو سواری محمد جیسی بنتی ہے. اگر ماں بطول جیسی ہو تو بیٹے حسن حسین جیسے ہو. تو اس لیے ان پر اللہ نے درود بھیجا. تو کہا جو بھی ان کے خون سے ہوگا، جو بھی ان میں سے ہوگا، ان کے لیے کہا تھا انی تارک فیکم الثقلین کتاب اللہ و اطرت اہل بیت. میری اہل بیت سے محبت کرنا، میری اہل بیت سے پیار کرنا، میری اہل بیت سے پیار کرنا بھی تمہاری عبادت ہو جائے گی. نماز ضرور پڑھتے رہنا. نماز پڑھنے سے ادا ہوتی ہے. جب تک تم نماز پڑھو گے نہیں نماز ہوگی نہیں. تو میرے بھائی اس کے محمد و آل محمد کرنا اور نماز پڑھتے رہنا، دنیا میں بھی فلاح پا جاؤ گے اور آخرت میں بھی فلاح پا جاؤ گے. دعا گو ہوں کہ اللہ رب العالمین اس محفل کا، اس ذکر ذکار کو اپنی بارگاہ اقدس میں قبول و منظور فرمائے. میرا پاک پروردگار اپنے حبیب کا صدقہ، اس ذکر کا صدقہ، جو بھی اس محفل میں بیٹے بیٹیاں آئے ہیں تمام کی مشکل آسان فرمائے، تمام کی نیک حاجات کو پورا فرمائے. بانی محفل کی استعداد میں، رزق میں، فضل میں اضافہ فرمائے. اللہ رب العالمین ہمارا بیٹھنا، ہمارا ذکر کرنا نام محمد کا صدقہ بارگاہ رسالت میں قبول فرمائے. واخرنا الحمدللہ رب العالمین.